मौलाना अहमदुर्रहमान साहब, जनाब मौलाना अयूब अलवी साहब, जनाब काबिल एहतराम बुजुर्गों, भाइयों, दोस्तों, अजीज़ों, सबसे पहले मैं जनाब अमजद साहब का, इनके तमाम दोस्तों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने आज इतना अच्छा बेहतरीन प्रोग्राम तरतीब दिया और इन्होंने अपने दोस्त अहबाब के साथ और अपनी बरादरी के साथ हमारे साथ शमूलियत इख्तियार की। मैं इन्हें वेलकम भी करता हूँ और इन्हें यकीन दिलाता हूँ कि ये जो मेजर ग्रुप है ये कोई ऐसा ग्रुप नहीं है, ये एक ख़ानदान है। अल्हम्दुलिल्लाह आज आप एक अच्छे ख़ानदान के अंदर दाखिल हुए हैं, शामिल हुए हैं। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि इंशाअल्लाह आपको मायूसी नहीं होगी और हम कोशिश करेंगे कि आपकी तवक्कुआत पर पूरा उतरा जाए। ये भी मैं आपको बताना चाहता हूँ, हमने कभी भी डर या खौफ से या अपने मुफाद के लिए या अपने लिए कुछ हासिल करने के लिए कभी फैसले नहीं किए। जब भी हमने कोई, चाहे वो सियासी फैसला हो या एडमिनिस्ट्रेटिव मामलात पे फैसला हो, हमने हमेशा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की बेपनाह करमनवाजी से हमने सिर्फ एक चीज देखी और वो है पब्लिक इंटरेस्ट। गरीब आदमी का जो मुफाद है वो देखा। आप सबको इल्म है कि हमने जब पीटीआई में शमूलियत इख्तियार की तो आप सब वाकिफ हैं कि मेरे तमाम रिश्ते तल्लक चौधरी साहबान के साथ थे, लेकिन पब्लिक इंटरेस्ट के अंदर हमने उन्हें छोड़कर पीटीआई में शमूलियत इख्तियार की कि शायद हम अटक के अवाम की बेहतरी के लिए कुछ कर सकें। आपको पता नहीं याद है या नहीं याद, 2005 में 4 में मैंने अपनी बेटी ईमान ताहिर को इस्तीफा दिलवाकर शौकत अजीज को यहाँ लाए थे। वो किस लिए? कि लोगों की बेहतरी हो, लोगों के मफाद को देखा जा सके, लोगों के जो मसाइल और परेशानियां हैं उनको हम दूर कर सकें। और अल्हम्दुलिल्लाह आपने देखा आपके हल्के में भी बिजलियां, रोड, सड़कें, गलियां, नालियां, स्कूल, हर किस्म का काम अल्हम्दुलिल्लाह हुआ। फिर चौधरी परवेज लाई साहब को हम आपके सी हल्का ने 58 में लाए थे, वो भी इसलिए कि यहाँ कुछ मामला जो है वो बेहतर हो सके और हम उनकी साथ मिलकर आपकी बेहतर खिदमत कर सके। तो इसी तरह हमने पीटीआई में शमूलियत इख्तियार की, हर चीज को बिलाए ताक रखता है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली पीटीआई के अंदर उन्होंने जो दुरुस्त फैसले नहीं किए तो उनके नतायज भी गलत है। उन्होंने पूरी कोशिश की कि हमें दबाने की, हमें गिराने की, हमें कमजोर करने की, हमें दीवार के साथ लगाने की। लेकिन एक बात ये ज़हन में रख लें कि जब अल्लाह ताला किसी को कमजोर न करे, जब अल्लाह ताला किसी को न गिराए, तो कोई माइश का लाल ये काम नहीं कर सकता। उन्होंने जितनी कोशिश गिराने की अल्लाह ने हमें इतना ही ऊंचा लेके गया। आज आप देख लें, कोई सोच सकता था कि अमजद साहब, इनकी बरादरी, इनके दोस्त, आप ये जितने, वहीद साहब ने आगे कहा कि हम सारे आलमे दीन, जब आलमे दीन अल्लाह की करमनवाजी से हमारे साथ हैं तो हमें किस बात का डर है, खौफ है? गरीबों की दुआएं हमारे साथ हैं और हमने कभी मुफाद के लिए नहीं काम किया, हमने हमेशा पब्लिक के इंटरेस्ट के लिए काम किया और आइंदा भी इंशाल्लाह करेंगे। अगर कोई ये समझता है कि जी मेजर साहब बोल देता है, बात करता है, इसको ये सोचना चाहिए पार्टी है, नहीं करना चाहिए, तो हकायक बयान करना ये हर मुसलमान का भी फर्ज है। और मैं तो नुमाइंदा हूँ और पूरे जिले का अल्हम्दुलिल्लाह नुमाइंदा हूँ। मुझे लोगों ने दो ही कौमी सीटें, 2 ही कौमी सीटों पे भारी अक्सरियत से कामयाब करके भेजा और अगर मैं उनके जज्बात की, उनके एहसासात की तर्जमानी न करूँ तो मैं समझता हूँ कि मैं अपने मनसब के साथ गद्दारी करूँगा। तो इसलिए हमने हर फोरम पे ये बात की है कि महंगाई को कंट्रोल किया जाए, क्योंकि इसमें कोई शक नहीं कि महंगाई बेताशा है
اور اس کو کنٹرول کرنا یہ حکومت کا کام ہے. یہ اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ اس مہنگائی میں باہر کے بھی عوامل شامل ہیں. باہر بھی جو تیل کے ریٹ، دوسری چیزوں کے، کھاد کے، یہ بھی زیادہ ہے. لیکن اس کے علاوہ بھی جو آپ کی مال پریکٹسز ہے، جو آپ کی بیڈ گورننس ہے، جو آپ کے یہ نیچے افسران ہیں، ان کی ناکامیاں ہیں، ان کی نااہلیاں ہیں، ان کے اوپر تو کوئی خرچ نہیں آتا اس کو درست کرنے کے لیے. تو آپ تھوڑی سی ایفرٹ کریں تو آپ کے معاملات جو ہیں وہ سیدھے ہو سکتے ہیں. ہم نے ہمیشہ NA50، سب لوگ کہتے تھے جی 56 اور 55، 56 بھی میرا حلقہ ہے، 55 بھی الحمدللہ میرا حلقہ ہے. کسی کو کوئی شک، کسی مائی کے لال کوئی شک نہیں کرتا. میں اللہ کے فضل و کرم سے اٹک کا چپا چپا یہی سمجھے میرا گھر ہے. آپ سب یہاں جو بیٹھے ہیں آپ میرے بھائی ہیں، بزرگ ہیں، برخوردار ہیں، میرے عزیز ہیں. کوئی اگر یہ سمجھتا ہے کہ جی 56 چھوڑی ہے اور 55 رکھی ہے، 55 بھی اس لیے رکھی ہے کہ جو لگڑ ہے ان کو قابو کرنا بھی ضروری تھا. اگر میں 55 چھوڑ دیتا اور یہ رکھتا تو آپ کو یہ میں بتا دوں کہ انہوں نے جو ہمارے ساتھ کرنا تھا وہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. لیکن اللہ تعالیٰ نے ہماری رہنمائی فرمائی. اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ، میں اس کا جتنا بھی شکر ادا کروں کم ہے. اللہ نے مجھے بہت کرم نوازی ہے اس کی. اگر میں قیامت تک جھک کے اس کا شکر ادا کرتا رہوں میں نہیں ادا کر سکتا. اس کی اتنی کرم نوازیاں ہیں. اس نے ہمیشہ ہماری رہنمائی کی. ہم نے غلط کیا، جو ہم نے غلط کیا، قانونی بھی غلط تھا تو اس نے درست کروا دیا، قانونی درست کروا دیا اللہ کے فضل و کرم سے. تو ہم نے ہمیشہ پبلک انٹرسٹ کی بات کی، اپنے انٹرسٹ کی بات نہیں کی. ابھی بھی آپ کو یہ میں بتا دوں کہ یہ ضلع کونسلیں بحال ہوئی. سب کو پتا تھا کہ 31 دسمبر کو یہ ختم ہو جائیں گی کیونکہ اس پہ سپریم کورٹ کا آرڈر تھا. ہم نے 29 کروڑ 80 لاکھ روپیہ بجلی کے مد میں بھیجا. یہ سن لیں آپ، بجلی کی مد میں نکالا. اور وہ صرف پہلی کھیپ، دوسری ہم نے نکالی تھی 55 کی. لیکن جب 55 کی باری آئی تو وہ ڈیزالو کر دی گئی، ادارے ختم کر دیے گئے. اور 29 کروڑ 80 لاکھ روپے صرف آپ کے ان 3 تحصیلوں میں گیا ہے، اور جس میں جھنڈ شامل ہے، پنڈی گیپ شامل ہے اور فتح جنگ شامل ہے. اور اس میں یہ بھی بتا دوں کہ سب سے زیادہ پیسہ آن ریکارڈ کہہ رہا ہوں، ڈبل پیسہ، ٹرپل پیسہ، سب سے زیادہ پیسہ جو ہے وہ جنڈ تحصیل میں آیا. کیونکہ یہ نہیں کہ جنڈ بہت محروم ہے، اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے، کم از کم مجھے کوئی شک نہیں. اور آپ کی محرومیاں جو ہے ہم نے دور کرنی ہے. پچھلے دور میں بھی جب ادارے ٹوٹے نہیں تھے ضلع کونسلیں، تو ہم نے 20 کروڑ روپے کے قریب جمع کرایا تھا بجلی میں. جب ادارے ٹوٹ گئے تو یہ جو لگڑ ہے، جو آج یہ کوئی ادھر آتا ہے، کوئی زلفی بخاری ہے، کوئی پتہ نہیں امین اسلم ہے کہ یہ پیسے ہم لگائیں گے. بھئی آپ کس طرح پیسے لگاؤ گے؟ یہ کسی کے باپ کے پیسے ہیں، یہ کوئی میرے میجر طاہر کے باپ کے پیسے نہیں ہیں، یہ حکومت کے پیسے ہیں. اور فائنانس کمیشن نے یہ ضلعوں کو دی ہیں، اور ضلع نے اپنے ہاؤس کے اندر پاس کر کے اسکیمیں بھجوائی ہیں. اور اب آ کے اس پہ کام شروع کیا ہے انہوں نے. اب آ کے انہوں نے کھمبے وغیرہ لگا رہے. 3 سال انہوں نے اس کو بند کیے رکھا. اور وہ واگڈا والے ابھی کہہ رہے ہیں کہ جی 6 کروڑ روپیہ قیمتوں میں فرق آ گیا ہے. قیمتوں میں فرق آ گیا ہے کہ اس وقت کی قیمتوں میں اور اب میں کوئی 20% فرق آ گیا. تو 6 کروڑ روپے کا اور بندوبست کریں. میں نے کہا یہ تو بندوبست ہم کروائیں گے آپ سے، کیونکہ آپ نے کس قانون کے تحت اس کام کو روکا؟ کوئی لیٹر آیا آپ کے پاس؟